बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात आमीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और खुशबाश और बेहतरीन होंगे। आप सब के दिन जो और रात जो हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे गुजर होंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन कराम, आज 20 अप्रैल 2024 है और 20 अप्रैल 2024 का लकी नंबर जो है वो आज का 5 है। तो 5 जो है उसका ताल्लुक तारुद से और तारुद का रंग जो है वो सब्ज़ है। जिस तरह आपको ये तमाम दरख्तों के पत्ते खूबसूरत धूप में चमकते हुए सब्ज़ से दिखाई दे रहे हैं, इसी तरह सब्ज़ रंग है आज के लकी नंबर का। तो आज जो है वो हफ्ते का दिन है, तो हफ्ते का ताल्लुक जो है ज़ोहल से है। ज़ोहल का रंग जो है वो काला है। जिस तरह ये आपको बिजली की तारें स्टील की और लोहे की नज़र आ रही हैं ना, इसी तरह जो है ज़ोहल का ताल्लुक इसी से होता है। मौसम जो है वो बहुत गर्म है। आज सूरज जो है भरपूर निकला है और परिंदे जो हैं वो उड़ रहे हैं। शाम के बाद असर के बाद का वक्त है, तो बहुत ही अच्छी हवा चल रही है आज सारा दिन से, क्योंकि सूरज बहुत ज़्यादा चमक रहा है, तो उसके साथ जो है वो हवा बहुत अच्छी है। ये जो चील है जनाब, चील ने सामने घोंसला बनाया है यहाँ पर, तो वो घोंसले के करीब यहाँ पर बैठी रहती है, करीब वाले दरख्त पर। तो इस तरह घोंसले की जो है वो रखवाली भी हो जाती है और चील जो है वो खाना भी तलाश कर लेती है, और जब उसकी बारी होती है तब वो जाकर बैठ जाती है घोंसले में। इस तरह उनके जो है वो बच्चे निकल आएंगे, या जो भी उनका प्रोसेस है वो जो है वो मुकम्मल हो जाएगा इंशाल्लाह। नाज़रीन, इंसान की और परिंदों की और जानवरों की बात करें तो इंसान जो है वो उसके साथ जो अच्छे घरानों के अच्छे नस्ली इंसान होते हैं, वो तो जो है वो आप उनके साथ अगर भलाई करें तो वो हमेशा आपको भलाई का जवाब भलाई में ही देंगे, और तमाम ज़िंदगी अगर आपने उनके साथ अच्छाई कभी मुश्किल वक्त में उनके साथ की होगी तो वो हमेशा अपनी भलाई जो है वो याद रखेंगे और आपके साथ आपके एहसान को भी याद रखेंगे और दोहराएंगे उसे कि फलां शख्स ने मेरे साथ जो है वो कभी अच्छा किया था। लेकिन अगर आप परिंदों के साथ और जानवरों के साथ अच्छा करते हैं तो जानवर तो फिर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आपका जो है वो वफ़ादार हो जाता है। अगर हालांकि परिंदों के बारे में मशहूर है कि जो पंछी होते हैं वो किसी के नहीं होते, लेकिन ये जो चीले हैं इन्हें जब आप हफ्ते में 2-4 मरतबा जब गोश्त डालते हैं तो ये जब आते हैं तो ये खाते हैं, इनको आपकी पहचान हो जाती है। और ये भी जो है जब आपके घर में कोई बिल्ली, जैसा कि हमने कबूतर रखे हुए हैं, बिल्ली आ जाती है तो बिल्ली का ये ख्याल रखती हैं, बिल्ली को नहीं आने देती हैं। जहाँ कोई और परिंदा जो है वो कबूतरों को अगर तंग करने की कोशिश करे तो फौरी तौर पर आ जाती है और उसको रोकती है कि वो ना आए और परिंदों को ये कबूतरों को तंग ना करें। और इसी तरह जो जानवर हैं जिन्हें हम घर में पाल लेते हैं या नहीं भी पालते तो उन्हें वैसे उनकी खिदमत कर देते हैं स्ट्रीट, जैसे कि हम स्ट्रीट डॉग को खाना डाल देते हैं, या बिल्लियों जो आ जाती हैं घर के अंदर उनको, क्योंकि हमने कोई भी बिल्ली और कुत्ता वगैरह तो नहीं पाला हुआ, लेकिन जो सड़क से घर आ जाते हैं उन्हें खाना वगैरह डालते हैं, तो वो भी बड़ी जो है वो वफ़ादारी के साथ आपके साथ चलते हैं, हालांकि वो आपने खुद नहीं पाले होते हैं। तो ये देखें, ये जो चिड़ियाँ हैं
انہیں بھی یہ ہمارے گھر میں ان کے لیے کوئی بھی گھونسلہ نہیں ہے، لیکن یہ آتی ہیں، کھانا کھاتی ہیں اور چلی جاتی ہیں اور سارا دن کھیلتی رہتی ہیں یہاں پر۔ تو کہنے کا مقصد صرف اتنا سا ہے کہ لازمی نہیں ہے کہ آپ پرندے پال لیں، جانور پال لیں خود۔ آپ جو کھلے پرندے ہیں، آزاد پرندے ہیں، انہیں بھی آپ اپنے گھروں کے چھتوں پر کھانا ڈال سکتے ہیں، پانی دیں انہیں، تو وہ بھی جو ہیں وہ آپ کے لیے بڑے دعائیں کرتے ہیں، آپ کے لیے بڑے شکر گزار ہوتے ہیں۔ جیسا کہ یہ میں نے آپ کو چیل کے بارے میں بتایا کہ وہ جو ہے سامنے بیٹھی ہوتی ہے، لیکن جیسے کوئی بلی یا کوئی پرندہ وغیرہ آتا ہے کبوتروں کو تانگ کرنا، تو وہ فوری طور پر پیچھے آتی ہے کہ انہیں تانگ نہ کرو، یا پھر آوازیں نکالتی ہے، بتاتی ہے کہ آپ اپنے پرندوں کی نا خود حفاظت کر لو اگر کوئی جانور یا پرندہ ان کو تانگ کرنے والا آیا، جیسے کہ شکرا ہوتا ہے اور بلی آ گئی، کتا تو خیر نہیں آتا، وہ تو جہاں پر نہیں ہوتا ہے، وہ جو ہے وہ اگر گاؤں والی سائڈ پہ جائیں تو وہ پھر آپ کو وہاں پر کتا ملتا ہے۔ تو جانوروں کا اور پرندوں کا آپ خوب خیال رکھیں اور انہیں پانی ڈالیں، انہیں کھانا دیں۔ اب یہاں پہ آپ کہیں گے جی انسانوں کے کھانے کے لیے تو روٹی نہیں ہے، جانوروں کو کیسے ڈال دیں؟ تو ناظرین، جو آپ اتنا ضائع کرتے ہیں، اسے صحیح طریقے سے کھانے کو نہیں کھاتے ہیں اور آپ کا جو ہے وہ بچ جاتا ہے کھانا کھاتے ہوئے، تو وہ بس آپ نے وہی ڈالنا ہے، آپ نے کوئی اسپیشل تو نہیں ڈالنا۔ یا اگر آپ پرندوں کو اور جانوروں کو گوشت ڈال دیتے ہیں تو وہ تو آپ نے اپنا سر صدقہ ہی نکالنا ہے نا، اس کے لیے آپ نے کوئی اسپیشل جا کے تو نہیں نا بکرا کروا کے ڈالنا ہے۔ تو یہی ہے ساری باتیں، اس طرح یہ ہے کہ ان کا پیٹ بھر جاتا ہے اور آپ کی جو ہے وہ بلائیں دور ہو جاتی ہیں۔ تو آج کی بات اتنی سی، ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، آئے ہم اپنے بڑوں کے لیے اور اپنے جو ہمارے پیارے گزر چکے اس دنیا سے ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والاحیاء والاموات، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمارے وہ تمام پیارے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے، ان سب کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، ان پر رحمت فرمائے، کرم فرمائے اپنا، انہیں ہمیشہ اپنی رحمتوں میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے والا بنائے۔ تو ناظرین، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے اور آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ہم سب کو برائیوں سے بچا کر رکھے، آمین۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، بہت دنوں کے بعد آپ کے ساتھ بات ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔